अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खैर मकदम है आपका हाई टेक टीवी न्यूज में। बीआरएस एमएलए और एमएलसी ऑटोज में असेंबली पहुंचे। बीआरएस एमएलए और एमएलसी ऑटो ड्राइवरों पर कांग्रेस हुकूमत के मौक़िफ़ के खिलाफ एहतजाज करने ऑटोज में असेंबली पहुंचे। वो हैदराबाद के हैदरगुड़ा में एमएलए क्वार्टर्स में ऑटो में असेंबली पहुंचे। रेंजर ऑफिसर बेरवा इफ्तिखार अहमद कादरी की हिदायत पर ब्लॉक फॉरेस्ट ऑफिसर खाग ने रात गए एसपी रेंज बेरवा के जंगलाती इलाके में मुख्तलिफ मुकामात पर नाके लगाए, जहां डोडोरा पोशकर के खाग में गाड़ी को नाजायज टिम्बर समेत कब्जे में ले लिया गया और नाजायज लकड़ी वाली गाड़ी को जब्त कर लिया गया। रेंज ऑफिस बेरवा को महफूज हिरासत में ले लिया जाएगा, ताहम एक केस तैयार किया जाएगा और मुनासिब वक्त पर इनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की जाएगी। तो व्हीकल उन्होंने छोड़ दी वहाँ ही, तो वो भी हमने सीज करके अपने तवील में ले नाइट में। हमारे अपने मुलाजिम थे जो हमारे बीट स्टाफ हैं, जैसे फॉरेस्ट साहब है हमारे बीओ खाग, तो वो हमारे साथ थे। उन्होंने ये अंजाम दिया है, वही पार्टी हेड था। मैंने की है पर्सनली भी, मैंने उनको समझ बदकिस्मती से ये नहीं समझ रहे, क्योंकि जहाँ जब से मैं आया हूँ यहाँ मैंने यहाँ थोड़ा कंट्रोल किया है, तो हमने 8-10 गाड़ियाँ भी 8 गाड़ियाँ तकरीबन पकड़ी है आज तक मेरे पीरियड में, और घोड़े भी पकड़े हैं। हम रोज़ इनको अपील करते हैं कि ये काम छोड़ दो, वरना आप लोगों के खिलाफ़ कार्रवाई सख्त होगी। जिसमें हमने पिछले ही साल सेफ्टी एक्ट दिया है 6 बंदों को मेरे रेंज में। आवाम से अपील करता हूँ एज रेंज अफसर कि ये काम छोड़ दीजिए। हमारा ये सरमाया है, अगर हम इसकी रखवाली करते हैं तो लोगों को भी फ़र्ज़ बनता है कि वो भी रखवाली करें। क्या आपको तो कल्प्रिट सारे कल्प्रिट्स हैं, जैसे हमने इस गाड़ी के 3 कल्प्रिट्स हमने आइडेंटिफाई किए हैं, जिनके नाम भी को हमने वहाँ ही पकड़ा है, तो फिर बाद में हमने पुलिस स्टेशन को वो हवाले किया। रात में एक नाके पे थे, तो नाके के दौरान एक गाड़ी आई जिसमें एलसी टिम्बर था। इसमें 3 अफराद थे, तो 3 अफराद में से हमने एक को उसी वक्त गिरफ्तार किया, अपहरण किया है, और गाड़ी भागने में कामयाब हुई। लेकिन हमने उसका पीछा किया, और पीछा होने के बाद हमने उस गाड़ी को भी सीज़ किया है, और वो बंदे जो उसमें थे हमने उनको पहचान लिया, लेकिन वो भागने में कामयाब हुए, लेकिन हमने उन दोनों को अच्छी तरह से पहचान लिया है। बीट गार्ड की हैसियत से कंपार्टमेंट S32 और S33 खाग ब्लॉक की तरफ से एसपी रेंज बीरवा की तरफ से ये कहना चाहता हूँ आपकी वसादत के ज़रिए, आप कोऑपरेट कीजिए हमारे साथ, क्योंकि ये जो जंगलात है ये एक कौमी सरमाया है, हमें इसकी हिफाजत करनी चाहिए, क्योंकि हम इसके शान बशाना ये हमारी ज़िम्मेदारी है। लेकिन हमारी ज़िम्मेदारी के साथ साथ लोगों को भी हमारे साथ कोऑपरेट करना है। तो आपकी वसादत से हम लोगों तक ये बात पहुंचाना चाहते हैं कि आप हमारे साथ कोऑपरेट कीजिए और जंगली कटाव से परहेज़ कीजिए, और जंगलात का तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमारे साथ शान बशाना काम कीजिए। बीआरएस एमएलसी एक बार फिर कानून साज कौंसिल में मुश्तल हुए, मुतालबा किया कि वजीर आला आकर माफी मांगे, असेंबली में नारे लगाए। गौरव सभ्युలందరికీ మనవి। बीआरएस एमएलसी जो कौंसिल मेंबरान के हॉल में मिले, ऐवान में अमल करने के तरीक़ेकार पर बहस हो गई। एमएलसी का कहना है कि वज़ीर आला की माफी से पीछे नहीं हटेंगे, वज़रा से बातचीत जारी है। एमएलसी भानु प्रसाद एमएलसी को वज़रा के साथ बातचीत हुई। बीआरएस एमएलसी का मुतालबा है कि सीएम रेवंत रेड्डी के तरफ से हाल ही में कौंसिल के अराकीन पर किए गए नामुनासिब तबसरों पर
معذرت خواہوں BRS MLC کا کونسل پوڈیم کے قریب احتجاج کیا۔ بھانو پرکاش BRS MLC CM ریونت ریڈی نے کونسل کے اراکین کی توہین کی ہے۔ جس وزیر اعلیٰ نے ایوان کی عزت کی حفاظت کرنی ہے، ان کو ایسی باتیں کرنی نہیں چاہیے۔ کونسل کے چیئرمین نے پوڈیم کا گھیراؤ کرتے ہوئے اجلاس 10 منٹ کے لیے ملتوی کر دیا۔ کونسل کے چیئرمین نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے خلاف شکایت اسمبلی سیکریٹری کو بھیج دی گئی ہے۔ BRS MLC اور پولیس کے درمیان جھڑپ، مارشلز نے BRS MLC کو بلاک کر دیا۔ BRS MLC یہ کہتے ہوئے گر گئے کہ احتجاج کرنا ہمارا حق ہے۔ MLC کویتا، جنہوں نے سابق وزیر نرسا ریڈی کے دشادین کرما میں شرکت کی۔ BRS MLC کلوا کنٹلا کویتا نے سابق وزیر نرسا ریڈی کی برسی میں شرکت کی، جن کا حال ہی میں انتقال ہو گیا تھا۔ حیدرآباد میں منعقدہ دشادین کرما پروگرام میں شرکت کی اور نرسا ریڈی کی تصویر پر پھول چڑھا کر خراج عقیدت پیش کیا۔ انہوں نے اپنے اہل خانہ سے ملاقات کی۔ کچھ بھی ممکن ہے اگر خواتین اس پر غور کریں۔ لڑکیوں کی تعلیم اور تمام شعبوں میں حوصلہ افزائی کی جائے۔ دیہاتوں میں خواتین کو روزی روٹی کے طور پر ڈیری کا کام کرنا چاہیے۔ چندر بابو ایک ایسے شخص ہیں جو خواتین کی ہر طرح سے حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ خواتین پہاڑی کسانوں کے ساتھ ایک انٹرویو میں مینٹی DP کے قومی صدر نارا چندر بابو کی اہلیہ بھونما نے کہا، انتخابی عمل کے ایک حصے کے طور پر کمشنر GHMC رونالڈ روز نے آئندہ لوک سبھا انتخابات کے لیے وکٹری پلے گراؤنڈ میں EVM کی پہلی سطح کی جانچ کا معائنہ کیا تاکہ آزادانہ اور منصفانہ انتخابات کے انعقاد میں شفافیت اور کارکردگی کو یقینی بنایا جا سکے۔ آج دوارکا علاقے میں ایک نئی اسکول کی عمارت کا سنگ بنیاد رکھا گیا۔ CM کیجریوال کا کہنا ہے کہ آنے والے وقت میں ان اسکولوں سے قوم کی تعمیر ہوگی اور قوم کا مستقبل تیار ہوگا۔ آج ہماری حکومت نے تعلیم کے میدان میں جو انقلاب برپا کیا ہے وہ ملک کی 75 سالہ تاریخ میں کبھی نہیں ہوا۔ چاہے ہمیں کتنا کوئی ہی روک لے، تعلیم کا یہ انقلاب رکنے والا نہیں ہے۔ ہمارا مقصد دہلی کے ہر بچے کو تعلیم کے یکساں مواقع فراہم کرنا ہے۔ چیف منسٹر ایکناتھ شنڈے مہاراشٹر پولیس سپورٹس ٹورنامنٹ کا افتتاح کرنے ناسک آئے۔ ان کی سالگرہ پولیس فورس نے منائی۔ اس موقع پر گارڈ منسٹر دادا جی بھوسے، ڈائریکٹر جنرل آفس پولیس رشمی شکلا، کمشنر آف پولیس سندیپ کارنگ سمیت پولیس افسران، ملازمین اور ان کے اہل خانہ موجود تھے۔ پولچٹ میں تھانے میونسپل کارپوریشن اور کلپتارو گروپ کے ذریعے تیار کردہ گرینڈ سینٹرل پارک کا آج وزیر اعلیٰ ایکناتھ شنڈے نے افتتاح کیا۔ یہ ریاست کا سب سے بڑا پارک ہے۔ اس کی تعمیر میں کہیں بھی معیار پر سمجھوتا نہیں کیا گیا۔ اس پارک میں تقریباً 3500 درخت ہیں اور کلپتارو ڈیولپرز نے اسے TDR کے ذریعے اٹھایا ہے۔ وزیر اعلیٰ ایکناتھ شنڈے نے اعلان کیا کہ اس پارک کا نام وزیر اعظم نریندر مودی کے نام پر رکھا جائے گا، جنہوں نے یہ کہہ کر دنیا بھر میں ملک کا نام بلند کیا کہ یہ عظیم الشان ڈیوائن پارک میونسپل کارپوریشن سے کوئی رقم خرچ کیے بغیر بنایا گیا ہے۔ امبرپیٹ پٹیل نگر میں بلال مجید کے گھر کے پچھواڑے میں ایک نامعلوم شخص کی لاش ملی جس کی عمر 40 سال بتائی جا رہی ہے۔ سراغ لگانے والی ٹیم جائے وقوع سے تفصیلات اکٹھا کر رہی ہے۔ پولیس کی شبہ ہے کہ یہ واقعہ شام 6:30 سے 7 بجے کے درمیان پیش آیا ہے۔ واقعے کے وقت سے پہلے ایک خاتون متوفی کے ساتھ پائی گئی تھی اور خاتون کو امبرپیٹ پولیس اسٹیشن لے جایا گیا تھا۔ مرنے والوں کی تفصیلات موصول ہونا باقی ہے۔
تو یہ تھی آج کی اہم خبریں، پھر ملتے ہیں نئی خبروں کے ساتھ۔